Please subscribe my channel World History 360 and bell icon for more updates. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज जो मैं टॉपिक आप लोगों के सामने शेयर करना चाहता हूँ वो है गवांतानामे जेल। ये जेल कहाँ पर है और इसमें कौन से कैदी रखे जाते हैं और उन कैदियों के साथ कौन सा गैर इंसानी सलूक किया जाता है। आज की इस वीडियो में मैं डिटेल से आप लोगों के सामने शेयर करूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल, इस जेल की जब हम बात करते हैं तो ये जेल अमेरिका के अंदर बनाई गई है और इस जेल में उन दहशतगर्दों को रखा जाता है जो किसी भी किस्म की जंगी या और किसी किस्म की दहशतगर्दी में मुलव्वस होते हैं या किसी भी मशकूक सरगर्मी में मुलव्वस पाए जाते हैं तो उनको इस जेल में डाल दिया जाता है। इस जेल की अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो ये दरअसल एक पुलिस स्टेशन था जो शुरू में क्यूबा के मशरकी साहिल पर बनाया गया था और ये इलाका अमेरिका के मुकम्मल तौर पर कंट्रोल में था, क्योंकि यहाँ बैक वक्त कैद खाना के साथ साथ फ़ौजी अदालत और बहुत से आने वाले सियाहों के लिए भी और दीगर सिविल सोसाइटी के लोगों के लिए यहाँ पर रहाइश भी बनाई गई थी क्यूबा के साहिल के साथ साथ। अब ये था कि ये दरअसल कैद खाना जो है बाद में इसी को जेल में कन्वर्ट कर दिया गया और यहाँ पर बहुत ज़्यादा जुल्म किया जाने लगा। दरअसल इसमें यह है कि ये जहाँ पर ये कैद खाना मौजूद था वहाँ पर तकरीबन 6000 लोग रहते थे इसके इर्द गिर्द और उनमें 2000 लोग जो हैं वो फ़ौजी थे अमेरिका के जो वहाँ पर हर वक्त मौजूद रहते हैं। और ये जगह इतनी हसास है कि यहाँ पर मीडिया को भी किसी किस्म की कवरेज करने की अलाउ नहीं है, इजाज़त नहीं है। और यहाँ पर मीडिया ये जो गैर इंसानी सलूक किया जाता है लोगों के साथ इस जेल के अंदर किसी किस्म की भी मालूमात मीडिया लीक नहीं कर सकता और ना ही आवाम को दिखा सकता है। अब ये था कि ये जो कैद खाना है इसको जनाब जुल्म और दास्तान की जो एक जुल्म और बर्बरियत की जो दास्तान ये रकम कर रहा है उससे मैं जो है आप लोगों को बताने वाला हूँ। दरअसल शुरू में यह था कि एक दफ़ा अमेरिका और स्पेन की जंग हुई जिसमें अमेरिका ने जनाब स्पेन को शिकस्त दी और जंग जीत ली। उसके नतीजे में अमेरिका ने क्यूबा के साहिल के साथ ये जगह को चुन लिया और क्यूबा से एक मुआहदा तय किया और उसके नतीजे में 2003 में यहाँ पर अमेरिका ने अपना फ़ौजी अड्डा कायम कर लिया। अब क्या था कि इस अड्डे के अवज़ अमेरिका क्यूबा को तकरीबन $4000 सालाना रकम फराहम करता है और उस दिन से आज भी करता आ रहा है। और क्यूबा पर इस पर बिल्कुल भी राज़ी नहीं है क्योंकि क्यूबा ये समझता है कि अमेरिका ने ये गासबाना वहाँ पर कब्ज़ा किया हुआ है और इस वजह से क्यूबा ने पाइपलाइन भी एक दफ़ा काट दी थी अमेरिका की जो कि अमेरिका और क्यूबा के दरमियान मौजूद है। अब क्यूबा और अमेरिका की बाउंड्री लाइन इस अड्डा के बिल्कुल ही करीब है। अब क्या था कि 2001 के अंदर जब 9/11 का वाक़या हुआ अमेरिका के अंदर तो उसके बाद पूरी दुनिया से तकरीबन 780 लोगों को इस जेल में लाकर डाल दिया गया और फिर बाकायदा तौर पर उन 780 लोगों में से तकरीबन अब जो है इस जेल में 40 लोग मौजूद हैं और उन 40 में से तकरीबन जो 6 लोग हैं वो पाकिस्तानी हैं और बग़ैर किसी शक और शुबे के जो 780 लोगों को यहाँ पर लाया गया था शक की बेस पर उनमें से मोस्टली रिहा हो चुके हैं तो सिर्फ 40 लोग ही अब बाकी हैं तो वो भी बेगुनाह ही हैं। इसी तरह 6 जो पाकिस्तानी हैं वो भी इसमें बेगुनाह मौजूद हैं। अब अमेरिका ने क्या किया कि 2003 में इस फ़ौजी अड्डा को जेल बना दिया और इसको आज तक तकरीबन 17 साल हो चुके हैं और ये मुकम्मल तौर पर अब जेल में
کنورٹ اس اڈا کو کیا جا چکا ہے، اور اس طرح سے بہت زیادہ ظلم کیا جاتا ہے۔ جو یہاں پر لوگوں کو یہاں پر قید کیا گیا ہے، اور ان میں موسٹلی ایسے ہی لوگ ہیں جو کسی بھی شک کی بیس پر ان کو وہاں پر رکھا گیا ہے، اور کسی قسم کا ان کے اوپر کوئی بھی آج تک الزام ثابت نہیں ہو سکا۔ تو جن 6 لوگوں میں جو یہاں پر پاکستانی ہیں ان کے نام یہ ہیں کہ ایک ہے خالد شیخ محمد، دوسرا ہے سیف اللہ پراچا، اسی طرح تیسرا ہے عبد الرحیم ربانی، چوتھا ہے احمد غلام ربانی، پانچواں ہے جی ماجد شوکت خان، اور چھٹا ہے عمار البلوچی۔ تو یہ 6 لوگ ہیں جو کہ پاکستان سے بلانگ کرتے ہیں، ان کو بھی اس گوانتانامو جیل میں رکھا گیا ہے، اور ان کے اوپر ظلم و تشدد کی جو داستانیں رقم کی جا رہی ہیں، اور آج تک ان کے اوپر کسی قسم کا بھی جرم ثابت نہیں ہو سکا۔ اب کیا تھا کہ یہ جو خالد شیخ محمد ہے، اس پر الزام یہ ہے کہ اس کو 9/11 کے واقعے کا ماسٹر مائنڈ تصور کیا جاتا ہے، اور امریکہ کا جو ایک صحافی ڈینیل تھا، اس کے قتل کا ذمہ دار بھی خالد شیخ محمد کو سمجھا جاتا ہے۔ اور راولپنڈی کے اندر سن 2003 میں ISI پاکستان کی جو ایک ایجنسی ہے، اس نے خالد شیخ محمد کو راولپنڈی سے گرفتار کیا تھا، اور سن 2006 میں اس کو امریکہ کے حوالے کیا، اور انہوں نے اس کو گوانتانامو جیل میں ڈال دیا۔ اسی طرح جو دوسرے ہیں وہ ہیں عمار البلوچی، اس کو بھی 9/11 کا جو واقعہ ہے اس میں ملوث سمجھا جاتا ہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جناب اس نے منصوبہ بندی کرنے میں اہم کردار ادا کیا تھا، اور اس طرح سے سن 2006 سے لے کر آج تک 14 سال ہو چکے ہیں اس کو گوانتانامو جیل میں قید ہوئے۔ اسی طرح عبد الرحیم اور احمد غلام ربانی یہ دونوں بھائی ہیں، اور ان کو بھی 2006 سے جیل میں رکھا گیا ہے، اور آج تک ان پر کسی قسم کا کوئی بھی ثبوت ثابت نہیں ہوا۔ اسی طرح پانچواں جو شخص ہے وہ ہے ماجد شوکت خان، اس کو بھی افغانستان میں جنگی جرائم میں ملوث سمجھا گیا تھا، اور اس کے نتیجے میں 9/11 کے واقعے کے بعد اس کو وہاں پر جیل میں ڈال دیا گیا۔ اسی طرح سیف اللہ پراچا کو بھی یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ بھی دہشت گردی کے جرائم میں ملوث تھے، اور اس وجہ سے 2006 سے تقریباً 14 ایئرز ہو گئے ہیں اس کو بھی جو گوانتانامو جیل ہے اس میں قید ہوئے، اور ان 6 لوگوں پر آج تک کوئی بھی کسی قسم کا جرم ثابت نہیں ہو سکا، اور ایسے ہی ان کو وہاں پر رکھا گیا ہے اور ان کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے۔ اب جو ہے کل 9/11 کے واقعے کے بعد 780 افراد کو لایا گیا تھا اس جیل کے اندر، اور وہ جو 780 افراد تھے وہ تقریباً 27 ممالک سے تعلق رکھتے تھے، اور ان میں اب جو ہے صرف 40 لوگ باقی رہ گئے ہیں اس جیل کے اندر، باقی سب کو چھوڑ دیا گیا ہے، اور ان کے اوپر کسی قسم کا بھی جرم ثابت نہیں ہوا، اس وجہ سے ان کو چھوڑ دیا گیا۔ اور اسی طرح یہ جو 40 لوگ ہیں یہ بھی بے گناہ ہیں، ان کے اوپر بھی کسی قسم کا جرم ثابت نہیں ہوگا، کیونکہ 9/11 کا جو واقعہ ہے اس کا آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ امریکہ نے خود ہی کرایا تھا، اور اس میں امریکہ اور اسرائیل جو ہیں وہ خود ہی ملوث تھے۔ اس وجہ سے ان مسلمانوں کو ایسے ہی جیل میں رکھا ہوا ہے، اور ویسے ہی ان کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے۔ تو یہ جو ساری ہسٹری ہے یہ گوانتانامو جیل کے بارے میں تھی، اور 6 پاکستانیوں کے بارے میں تھی جو گوانتانامو جیل میں غیر قانونی طور پر ان کو وہاں پر جیل میں رکھا گیا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ہسٹری پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام۔